डरे हुए थे। प्रेम साहब ने शायद इस बात का बहुत खुलासातन इशारा किया। वो बोल रहे थे हम ईरान जाए और अगर अमेरिका हमला कर देगा तो हमारा क्या होगा। मैंने बोला, मेरे ख्याल से मिस्टर हरगोविंद साहब थे, मैंने कहा आपको कुछ नहीं होगा, क्योंकि हम हिंदुस्तान में रहते हैं और हिंदुस्तान में कहते हैं कि अतिथि देवो भव। उसी तरह हमारे पास फारसी में एक ज़रबुल मसल है, मुगला है, जिसे कहते हैं कि मेहमान हबीब खुदा। अगर हमारे पास कोई मेहमान आता है तो हम उसको अल्लाह का हबीब समझते हैं। हम अपने आप को कुर्बान कर देंगे लेकिन अपने मेहमान को किसी बात की खराश तक नहीं आने देंगे। वो मेरी इस बात से इतने मुतासिर हुए कि वो न सिर्फ अकेले बल्कि वो अपनी ज़ौजा को भी साथ ले गए, और जब वापस आए तो सबसे पहले उन्होंने मुझसे यही कहा कि अतिथि देवो भव क्या है कि हमने ईरान जाके जाना। अक्सर व बेश हिंदुस्तान में, हालांकि हमारे हजारों साल देरीना ताल्लुकात थे, लोगों के जहनों में होता कि ईरान एक डेजर्ट होगा जहाँ पर ऊँट चढ़ते होंगे, लोग ऊँटों की सवारी पे जाते होंगे, ऊँट का दूध। मैं बोला भाई, आप अगर यूरोप गए होंगे, आप अगर पेरिस गए होंगे, आप अगर किसी भी यूरोपियन मुल्क गए होंगे तो ईरान को उससे कम नहीं पाएंगे। और वापस आने के बाद बोले बिल्कुल आपने सही फरमाया था। ईरान ने इतने सारे सैंक्शंस, 8 साल जंग जो ईरान के ऊपर मुसल्लत की गई थी, उसके बावजूद ईरान ने अपनी इक़्तिसादी और अपने माली हालात को इस तरह से निखारा और अपनी जो है हर ज़ुमरे में, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो साइंस हो, चाहे रिसर्च हो, चाहे टेक्नोलॉजी हो, यहाँ तक कि अपने न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, इतनी सारी तहदीदात आयद होने के बाद भी ईरान ने उसके अंदर बहुत ज़्यादा पेशरफ की। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस बात को फ़ख्र के साथ कहता हूँ कि हिंदुस्तान जो कि एक अंडर डेवलप कंट्री था, आज डेवलप कंट्री के मानंद हो रहा है। उसी तरह ईरान भी एक बहुत डेवलप कंट्री है, और ये बात मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि उस खित्ते में आज ईरान का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। हिज एक्सलेंसी आगा फारियात ने दाइश की तरफ इशारा करते हुए अपनी तकरीर में कहा कि आज इस्लाम को और मुसलमानों को और हिंदुस्तान और ईरान जैसे मुल्कों को दाइश की तहदीदात है, दाइश से बहुत सारी धमकियां हैं या उसके हमले के, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस बात का फ़ख्र से कहूँगा कि दाइश ईरान के अतराफ भी नहीं आ सकता, क्योंकि ईरान ने दुनिया को साबित कर दिया कि हम उसको क्या कर सकते हैं। मैं आप लोगों का बहुत वक्त ले लिया, मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगा। आज का दिन मेरे लिए, मैंने कभी सोचा नहीं था कि मेरी सुबक दोशी जैसे हम उर्दू में कहते हैं, वाकई ये सुबक यानी ये फारसी वर्ड है, यानी हल्का करना। दोष यानी कंधों को कहा जाता है। वाकई एक जिम्मेदारी से जब आप हल्के हो जाते हैं तो हम सुबकदोश होते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि जब तक मैं जिंदा हूँ मैं अपने आप को सुबकदोश समझूंगा। मैं अपने खिदमत जो आज करता आया था करता रहूँगा, आज भी करूँगा और इंशाल्लाह आइंदा भी करूँगा। मैं जनाब प्रेम कुमार साहब का बेहद ममनून और मशकूर हूँ, जिन्होंने मुझे CCIT में चैम्बर ऑफ कॉमर्स फॉर ईरान ट्रेड प्रमोशन के लिए मुझे एक जिम्मेदारी सौंपी है। और इंशाल्लाह मैं इस बात का यहाँ पर आपको वादा करूँगा कि मैं हद्दल इम्कान कोशिश करूँगा। जब कॉन्सेट में था तो मुख्तलिफ शोबों से मैं जुड़ा हुआ था, सियासी था, इक़्तिसादी था, इज्तिमाई था, मजहबी था, उलूम था, मुख्तलिफ सकाफती था, मुख्तलिफ शोबों पे करता था। इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश करूँगा कि पूरी तरह से अपना तमरकुज़ सिर्फ और सिर्फ इकनॉमी पर लगाऊं, और इंशाल्लाह दोनों मुल्कों के रवाबित जो कि रोज़ बरोज़ बेहतर होते जा रहे हैं उसे और भी आगे बढ़ाऊं। मैं फिर एक बार आज के इस जलसे के इनेकाद का जो अमल में लाए हैं, मखसूसन अजीज़ अहमद साहब, जब उन्होंने इस बात का जिक्र किया और आपने मुझे फ़ोन किया, 31 जुलाई का दिन था, उन्होंने किया कि मुझे बेहद दुख हो रहा कि आप छोड़ के मौला अजीज़ साहब मैं कहीं भी नहीं जा रहा हूँ। नहीं, आपकी तहनीती तकरीब हमको रखना ज़रूरी है। मौला अजीज़ साहब मैं इस काबिल नहीं हूँ, मैंने जो भी किया अपने खिदमत समझ के किया दोनों मुल्कों के लिए, लेकिन उन्होंने ऐसा प्रोग्राम और इस किस्म का प्रोग्राम मेरे लिए ऑर्गेनाइज करेंगे मैं हरगिज़ भी नहीं सोचा था। क्योंकि मैं हमेशा अपना काम को एक सच्चे सिपाही की तरह
جیسا کہ امام خمینی نے فرمایا تھا کہ برائے رضایت خدا کار کنید، وقتی شما برای رضایت خدا کار کنید ہمیشہ موفق خواهید بود. امام خمینی رضوان اللہ نے سے فرمایا تھا کہ آپ اللہ کی رضایت کے لیے کام کیجئے. جب آپ اللہ کی رضایت کے لیے کام کرتے ہیں تو آپ خود بخود کامیاب ہوتے ہیں. اور آج اس جلسے کا نچوڑ وہی ہے کہ میں نے کیونکہ اللہ کی رضایت کے لیے کام کیا، آج اللہ تعالیٰ نے مجھے اس موقع فراہم کیا کہ جناب ظفر جاوید صاحب جو کہ اتنے بڑے آرگنائزیشن سے جڑے ہوئے، اتنی بڑی تعلیمی شخصیت ہے، آج ہزاروں لاکھوں شاید بچے ان کے مدرسوں میں تعلیم حاصل کرتے ہیں. جناب آغا ڈاکٹر سید نثار حسین حیدر آغا صاحب جو کہ اتنے بڑے عالم دین کے خاندان سے اور فرزند ہیں اور آج خود یہاں تشریف لائے ہیں. اسی طرح سیاسی معنوں میں جناب فاروق حسین صاحب بتائیے، ہمارے حافظ پیر شبیر صاحب جمعیت علماء ہند کے بڑے ہیں اور ہمارے مختلف مذہب اور فکر اور مذہب سے تعلق رکھنے والے، جیسا کہ چیمبر آف کامرس سے فیپسی سے جناب کلکرنی صاحب وہاں پر دور بیٹھے ہیں، لیکن انہوں نے بھی یہاں پر تشریف لا کر اس بات کا ثبوت دیا کہ نیرومن ہر کسی سے جڑا ہے. اور انشاءاللہ میں اللہ سے دعا کروں گا کہ جب تک زندہ ہوں سب سے جڑا رہوں. بہت شکریہ. جناب علی اکبر نیرومن نے جس عزم صمیم کا اظہار کیا اسے ہم یوں کہہ سکتے ہیں، گل نہیں ہم جو مسد دیں گے زمانے والے، گل نہیں ہم جو مسد دیں گے زمانے والے، ہم تو خوشبو ہیں فضاؤں میں بکھر جائیں گے. میں اب گزارش کرنے جا رہا ہوں انتہائی ادب کے ساتھ جمعیت علماء ہند کے صدر حافظ پیر شبیر احمد صاحب سے جو تشریف لائیں اور اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کریں. حافظ پیر شبیر احمد صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم. صدر جلسہ اور رئیس پہ معزز حضرات اور دانشوران ملت اور محترم حضرات، ابھی آپ نے میرے سے پہلے جتنے لوگوں کے بہت اہم قائدین سے آپ نے بہت اہم اور اچھی بات کہی ہے. میں صرف چند منٹ بات کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے محترم جس کا آج تہنیتی پروگرام پیش کیا جا رہا ہے، یہ وہ صورت ہے. آج تقریباً 10 سال سے جب بھی ان سے ملتا ہوں اور کبھی بھی جو ہے دیکھتا ہوں تو ان کا چہرہ مسکراتے ہوئے نظر آتا ہے. اور آج بھی دیکھیے تہنیتی پروگرام ہو رہا اور یہ آخری دن ہے ان کا، لیکن اس کے بعد بھی چہرہ دیکھیے وہی مسکراتا چہرہ. یہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے بہت کم لوگوں کو یہ چیز نصیب کرتا ہے. اور ان ہمارے نوین صاحب کا جو سب سے بڑا کارنامہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ خدمت خلق کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند ہے خدمت خلق، بیان نہیں کر سکتے. اللہ بہت خوش ہوتے ہیں جب لوگوں کی خدمت کرتے ہیں، لوگوں کی بات سنتے ہیں، اس پر جو ہے حتی الامکان اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو وہی توفیق عطا فرمائی اور انشاءاللہ یہ ہمیشہ ایسی مسکراتے رہیں گے. اور دوسری بات یہ ہے کہ الحمدللہ ایک مرتبہ خود انہوں نے میرے کو بھی ایران کا دورہ کروایا تھا اور ایسی ڈیلیگیشن کے ساتھ میں نے گیا تھا جیسا ہمارے ابھی عزیز صاحب نے کہا کہ وہاں جو مہمان نوازی ہے، واقعی ویسا مہمان نوازی بہت کم دیکھا میں نے. اور وہاں پر ہر جگہ انہوں نے ہم کو لے کے گیا اور ہر چیز بتایا. اور ایک بات عرض کروں، ایک بدقسمتی ہے میری کہ دوسرے وقت بھی ہمارے علی اکبر صاحب نے مجھ کو دعوت دیا تھا کہ ریان جائیں، لیکن کچھ حالات ایسے تھے جس سے میں نے معافی مانگ لی تھی کہ میں نہیں جا سکا. لیکن میں ایک بات عرض کرنا چاہتا ہوں، جو ایران اور ہمارے ملک کے جو تعلقات ہزاروں سال سے ہیں، تھے اور رہیں گے انشاءاللہ، لیکن اس کے بیچ میں جو کڑی تھی وہ علی اکبر صاحب کی تھی. انہوں نے جو کام کیا ہے، جنہوں نے جوڑا ہے، جو بہت بڑی بات ہے. اور جیسا ہمارے عزیز صاحب نے ایک بات بہت اچھی بات کہی، ہر مسلک کے لوگوں کو جوڑا ہے. یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے، کوئی معمولی بات نہیں ہے. یعنی اس سے بھی ہے کہ یہی جو ہے نا ایرانی کو یا کسی اور کو نہیں جوڑا، بلکہ تمام مسلکوں کو جوڑا، ایک پلیٹ فارم پہ لایا.
इसलिए कि उनकी शख्सियत थी, ये उन्हीं की शख्सियत थी। मैं बेंगलुरु भी गया, बम्बई में भी गया और दिल्ली में भी गया, ईरान कौंसिल के जो जलसों में शरीक रहा, लेकिन ऐसी शख्सियत कहीं नजर नहीं आई। ऐसी शख्सियत जो इन्होंने हर मसले लोगों को जोड़ा है, ये बहुत बड़ी बात है। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इनको और काम ले, ये खिदमत खल्क और करें, और जो आप तरक्की करके जा रहे हैं उसमें और काम करें। लेकिन उसके साथ ही साथ ये जो हम लोगों को जोड़ा है, ये जोड़ने की जो है, जो तरतीब इनकी है, वो जो आने वाले शख्स को समझाएं, इसी तरह हमको जोड़ के रखें। वाखिर दावाए ख़वातीन हज़रात, अब मैं इंतहाई अदब के साथ एक और मुखर्रिर को दावत देने जा रहा हूँ। क़ानून साज़ कौंसिल के मुअज़्ज़िज़ रुकन जनाब फ़ारूक हुसैन साहब वो तशरीफ़ लाएँ और इस मौके पर अपने तासुरात पेश करें। जनाब फ़ारूक हुसैन साहब। अस्सलाम वालेकुम। सदर जलसा मेरे भाई ज़फ़र जारी साहब, आज के नौशा अफसोस से कहना पड़ रहा है, मैं जब सीधी पेट में था, हमारे फाजिल हुसैन परवेज़ साहब ने फ़ोन किया कि अकबर साहब रिटायर्ड हो रहे हैं और उनकी तहनीती जलसा है। अफसोस तो हुआ सुनने के बाद, लेकिन वहाँ से आना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि अकबर साहब से जो मेरे ताल्लुक़ात हैं 10, 11, 12 साल से, और उनकी मोहब्बत, जैसा कि अभी शबीर साहब ने फरमाया है कि मुस्कुराते हुए सबसे मिलते हैं। और हमारे अजीज़ भाई ने बहुत बड़ी बात कही, वो हकीकत में जो मुसलमानों में जो फ़िरक़े हैं, उन लोगों सबको साथ लेकर चलने के लिए जो हमारे अकबर भाई ने हयात लेके चलो, कायनात लेके चलो, चलो तो ज़माने को साथ लेके चलो, अकबर भाई ने ज़माने को साथ लेकर चला। और कौंसलेट जनरल ईरान का काम होता है कि ममालिक के बीच में ताल्लुक़ात को बढ़ाना। हमारे अकबर भाई ने जो चीफ PRO थे, 31 साल से ममालिक के ही नहीं, अवाम के बीच में, लोगों के बीच में मोहब्बत को बांटा और साथ लेकर, जैसा कि शबीर साहब ने, अजीज़ भाई ने फरमाया कि वो सोच नहीं सकते थे कि ईरान का दौरा करेंगे, लेकिन इनकी वजह से कई लोग, हैदराबाद के हो, हिंदुस्तान के हो, कई लोग ईरान का दौरा किए हैं। और वहाँ जाकर आने के बाद मुझे कई लोगों ने कहा, वज़रा ने, MLAs ने, MLCs ने और सियासी लीडरों ने, सोशल वर्कर्स ने अकबर भाई की बहुत तारीफ़ की कि और वहाँ की मेहमान नवाज़ी सही हकीकत में है। तो मैं जा नहीं सका, अकबर भाई का असरार था कि आप भी ज़रूर आएंगे, और मैं उम्मीद करता हूँ कि वो अपने काम को जारी रखेंगे, क्योंकि हुकूमत में अगर कोई ऑफिसर IPS IAS कोई ऑफिसर अगर अच्छा काम किया गया तो उसको 2 साल का एक्सटेंशन दिया जाता है। शायद ईरान हुकूमत के पास ऐसा कुछ जियो होगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि उनके खिदमत ईरानी हुकूमत ज़रूर लेना चाहिए। मैं एक किस्सा आप लोगों को सामने बताना चाहता हूँ। जब मैं पहली बार माइनॉरिटी फाइनेंस कॉरपोरेशन का चेयरमैन 2004 में हुआ, तो मुझे किसी ने कहा कि आप हर तबके को लोन दे रहे हैं, तो क्यों ना पैरामेडिकल कोर्स के 500 लड़के और लड़कियों को सर्टिफिकेट दिए जा रहे थे, तो ईरान कौंसलेट को बुलवाइए। तो कहा कि ठीक है, ईरान कौंसलेट तो मुझे मालूम है, लेकिन पहली बार मैं जब कदम रख रहा हूँ, तो वहाँ फ़ोन किया तो आप आइए, 11:15 को आपका अपॉइंटमेंट है। तो मैं 11:10 को वहाँ पहुँचा, तो रिसीव किया अकबर भाई ने, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम हुआ। इत्तेफाक से जाकर मुझे चेयर पे बिठा दिया गया और कौंसलेट जनरल आया, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम हुआ। उसके बाद में ईरानी ज़बान में पूछे कि कैसे हो। अब मेरे पसीने छूट गए, क्या जवाब दूँ। तो वहाँ हमारे दोनों के सिवा कोई दूसरा आदमी नहीं है। मैं बोला ऐसा सर हलाता रहा।
اب میں بولا کہاں کے پھنس گیا بھائی، کیا ہے کیسا کرنا. تو اکبر بھائی ایک لڑکی کو لے کے آیا اور ہمارے دونوں کے بیچ میں بٹھا دیے. تو وہ لڑکی پوچھی السلام علیکم آپ کا پوسٹ کیا ہے؟ میں بولا مینیجر فائنانس کارپوریشن چیئرمین. اللہ سے دعا کیا کم سے کم اردو بات کرنے والی لڑکی بیچ میں آ گئی. تو اس کے بعد بھی میرے خیالات کا اظہار اس لڑکی سے کیا. اس کے بعد کونسل جنرل سے بات چیت ہوئی اور پھر میرے سے. اس کے بعد میں کم سے کم 17 منٹ تک بات چیت ہونے کے بعد میں اللہ سے دعا کیا پر آپ چھٹکارا تو مل گیا یہاں سے. تو وہ دوستی اکبر بھائی نے کہا کیسے حالات ہے کیسی ہے، تو اس واسطے وہ دوستی جب سے برقرار ہے اور وہ محبت. اس لیے میں 12 سال سے ایران کونسلیٹ سے جڑا ہوا ہوں. خلیق بھائی بھی ہے یہاں پر، ہمارے سارے بھائی، ظفر جاوید بھائی بھی ہر پروگرام میں ہمارا حصہ جاتے ہیں جو ہمارے خاندان کے لوگ ہیں، ہمارے لوگ ہیں. جیسا کہ اکبر بھائی نے کہا ہے کہ میرے مادری وطن ہے ہندوستان، تو اسی لیے ہم بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ایران بھی ہمارا بھائی ہے. ہم ساتھ رہیں گے اور اسی طرح سے ہمارے تعلقات رہیں گے. خدا میں کہہ سکتا ہوں کون سی بات کہاں کیسے کہی جاتی ہے، کون سی بات کہاں کیسے کہی جاتی ہے، یہ سلیقہ ہو تو ہر بات سنی جاتی ہے. اور یہ ایک خاص بات تھی اور بات ہے علی اکبر نرومن صاحب میں. اب میں اگلے مقرر کو انتہائی ادب کے ساتھ دعوت دینے جا رہا ہوں. مجتہد اور حجت الاسلام آغائی نثار آغا صاحب وہ تشریف لائیں اور اپنے تاثرات کا اظہار کریں. حجت الاسلام سید حیدر آغا صاحب. شاہ نشین پر تشریف فرما معزز مہمان اور عزت مآب ظفر جاوید صاحب اور دیگر سامعین، ایسے وقت مجھے دعوت دی گئی ہے کہ جب وقت بالکل نہیں